सुन्नतें दो किस्म की हैं, एक सुन्नत मुअक्कदा है और दूसरा सुन्नतें गैर मुअक्कदा है। सुन्नत मुअक्कदा वो सुन्नतें हैं कि इंसान बिला उज़्र शरई उसे नहीं छोड़ सकता, इसलिए उसे वो पढ़ना होगा। अगर कोई शरई उज़्र है या मुसाफिर है, सफ़र में है या कोई दूसरा उज़्र है जिसकी वजह से वो सुन्नतें अदा नहीं कर सकता तो इजाज़त है, लेकिन इसके अलावा वो इन सुन्नतों को कभी नहीं छोड़ सकता, लाजमी पढ़ेंगे। वो सुन्नतें ये हैं कि 2 रकात फजर से पहले और 4 रकात ज़ोहर से पहले, 2 रकात ज़ोहर के बाद और मगरिब के बाद 2 रकात, यानी मगरिब के 3 रकात फ़र्ज के बाद 2 रकात सुन्नतें, ये सुन्नत मुअक्कदा है। और इशा की नमाज के बाद, यानी जब इशा की 4 रकातें हो जाए उसके बाद 2 रकात पढ़ना, ये भी सुन्नत मुअक्कदा है। ये जो सुन्नतें हैं ये सारे सुन्नत मुअक्कदा है। आप इसे बिला उज़र छोड़ नहीं सकते, छोड़ेंगे तो गुनाहगार होंगे। अगर कोई शरई उज़र है तो आप छोड़ सकते हैं। उलमा फरमाते हैं कि तहज्जुद की नमाज भी सुन्नत मुअक्कदा है, इसलिए कि वो आज से पहले जितने भी मशाइख, उलमा, सुलहा और इसी तरह जितने भी नेक और बुजुर्ग लोग गुजरे हैं उन्होंने तहज्जुद की नमाज नहीं छोड़ी है। और जो अंबिया किराम थे उन पर तो तहज्जुद की नमाज जो है वो फर्ज थी, वाजिब थी, इसलिए कि इसे नहीं छोड़ना चाहिए। और हम तो पढ़ते भी नहीं है, इसलिए कि उलमा फरमाते हैं कि ये मांगने वाली नमाज है, कि यानी आप इसमें अल्लाह ताला से बहुत कुछ मांग सकते हैं। आप अल्लाह ताला से मांगे, क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो आधी रात को आसमानी दुनिया पर अपनी शान के मुताबिक वो तशरीफ फरमा होते हैं और अपने बंदों से फरमाते हैं, है कोई मांगने वाला कि मुझसे मांगे मैं अता करूं, है कोई रिस्क तलब करने वाला, यानी अपनी शान के मुताबिक वो आसमानी दुनिया पर तशरीफ फरमा होते हैं और सारे लोग वो गाफिल होकर सो जाते हैं। कुछ लोग जो अल्लाह से मोहब्बत रखते हैं और इनके दिल में दीन की मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत होती है, वो लोग जो हैं वो यहाँ आकर अल्लाह ताला से बहुत कुछ मांगते हैं। और इसके अलावा ये नमाज, ये सुन्नत मुअक्कदा है जो सुन्नतें मैंने बयान की। इसके बाद सुन्नतें गैर मुअक्कदा। सुन्नत गैर मुअक्कदा वो है कि जिनकी ताकीद तो ज्यादा नहीं आई है लेकिन उसे छोड़ना भी नहीं चाहिए। एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि ये सुन्नत गैर मुअक्कदा ये जो है रद्दी के टोकरी में डालने के लिए नहीं है, अलबत्ता ये अमल करने के लिए कि इस पर अमल किया जाए। और ये 2 नमाजें हैं। एक वो नमाज है कि जो असर की नमाज से पहले 4 रकात सुन्नत होते हैं, ये सुन्नत गैर मुअक्कदा है। और दूसरी वो नमाज है कि इशा से पहले, इशा की नमाज से कबल 4 रकात सुन्नतें, ये भी सुन्नत गैर मुअक्कदा है। सुन्नत मुअक्कदा फजर से पहले 2 रकात, जोहर से पहले 4 रकात और जोहर के बाद 4 रकात, और इसी तरह मगरिब की नमाज के बाद 2 रकात, इशा की नमाज से पहले, इशा की नमाज के बाद 2 रकात, ये सुन्नत गैर मुअक्कदा है। और इसके अलावा असर की नमाज से पहले 4 रकात सुन्नतें, ये सुन्नतें गैर मुअक्कदा है। और इशा की नमाज से पहले 4 रकात, ये भी सुन्नत गैर मुअक्कदा है। इसे भी कोशिश करें कि ना छोड़े, अपने आपके जितने बस में हो आप कोशिश करें कि ये नमाज अदा करें। और इसके अलावा बाकी जो है वो नवाफिल है। एक तो ये है कि जब आप मस्जिद में दाखिल होते हैं आप तहियतुल वुजू करते हैं, यानी आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स, हज़रत आयशा की हदीस है कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अच्छी तरह से वजू करता है उसके बाद खुशू और खुजू के साथ 2 रकात नमाज तहियतुल वुजू वो अदा करे तो इस पर जन्नत जो है वो वाजिब हो जाती है। ये तो तहियतुल वुजू थी, ये नफल नमाज है। इसके बाद जो है वो इशराक की नमाज है, ये भी नफल नमाज है कि जो शख्स फजर की नमाज जमात के साथ अदा करे उसके बाद जो है वो शख्स वहीं बैठा रहे और जिक्र करता रहे यहाँ तक कि सूरज तुलू हो जाए, और सूरज तुलू होने के यानी 10 या 15 मिनट बाद
وہ 2 رکعت یا 4 رکعت نماز جو ہے وہ اشراق کی ادا کریں اچھی طرح سے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص کے لیے جو یہ نماز ادا کرتا ہے تو اس کے لیے حج اور عمرے کا ثواب لکھا جائے گا، یعنی پورا ثواب لکھا جائے گا۔ تو یہ خوش قسمت لوگ ہیں جو فجر کی نماز کے بعد ذکر و اذکار میں مشغول رہتے ہیں یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جائے، اس کے بعد جو ہے پھر وہ نماز اشراق ادا کرتے ہیں۔ تو اس کے بعد جو تیسری نماز ہے نفل کی جو پڑھتے ہیں لوگ، وہ چاشت کی نماز ہے، یعنی سورج جب تہائی حصہ ہو جائے، یعنی دن کا تہائی حصہ جب گزر جائے تو پھر چاشت کا وقت ہوتا ہے۔ اس میں بھی 2 یا 4 یا پھر جتنے بھی آپ کی مرضی ہو آپ رکعتیں پڑھ لیں، یہ بھی نفل نماز ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی فضیلت اتنی ہے کہ انسان کے بدن میں 360 جوڑ ہے اور ہر جوڑ کا صدقہ دینا ہوگا۔ صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ کہ ہر جوڑ کا صدقہ وہ کیسے انسان دے سکتا ہے؟ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ چاشت کی نماز ہر جوڑ کا صدقہ ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے مغرب کے بعد نماز اوابین ہے، اس کی بھی بہت بڑی فضیلت ہے۔ یہ کم سے کم جب آپ کی مغرب کی نماز ہو جائے 3 رکعت فرض 2 رکعت سنت، اس کے بعد 6 رکعت کم از کم یا 20 رکعت آپ پڑھ لیں تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اچھی طرح سے نماز اوابین پڑھتا ہے تو اس کے لیے 12 سال کی عبادت کا ثواب لکھا جاتا ہے۔ تو یہ تو مغرب کی نماز کے بعد نماز اوابین تھی، اور اس کے بعد جو نفل نماز ہے وہ صلاۃ التسبیح ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی بہت بڑی فضیلت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا سے فرمایا حضرت ابن عباس سے کہ کیا میں آپ کو ایک ایسی نماز نہ بتلاؤں کہ آپ اسے پڑھیں گے تو آپ کو اتنا اجر و ثواب ملے گا اور آپ کے اتنے گناہ معاف ہوں گے کہ یعنی اگر آپ نے جان بوجھ کر گناہ کی ہے یا قصدن یا سہون یا کوئی ایسی گناہ آپ سے ہوئی ہے کہ آپ کو پتہ نہ ہو یا معلوم ہو جان بوجھ کر کی ہے اور اتنے گناہ کیے ہیں کہ چاہے وہ توڑے ہو یا زیادہ ہو، تو اگر آپ یہ نماز پڑھیں گے تو ان گناہوں کا کفارہ بن جائے گا، اللہ تعالیٰ وہ گناہ معاف فرما دے گا۔ تو حضرت ابن عباس نے فرمایا یا رسول اللہ مجھے بتلا دیجئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلاۃ التسبیح کی نماز بتلائی اور پھر فرمایا کہ اگر ہو سکے تو دن میں 1 مرتبہ پڑھ لیا کرے، اگر یہ بھی نہ ہو تو پھر ہفتے میں، اگر یہ بھی نہ ہو تو مہینے میں 1 دفعہ پڑھ لیا کرے، اگر یہ بھی نہ ہو تو پھر سال میں 1 مرتبہ پڑھ لے، اگر آپ سے یہ بھی نہ ہو سکتا ہو تو زندگی میں 1 مرتبہ ضرور یہ نماز پڑھ لیا کرے۔ یہ نفل نمازیں تھیں، سب سے پہلے سنت مؤکدہ، پھر سنت غیر مؤکدہ اور پھر نفل نمازیں تھیں۔ ان کا اہتمام بہت ضروری ہے۔ سنت مؤکدہ تو آپ نہیں چھوڑ سکتے، ہر حال ہر صورت میں آپ کو آپ نے یہ نماز ادا کرنا ہے، یہ نمازیں جو ہیں سنتیں، اور سنت غیر مؤکدہ بھی کوشش کرے کبھی کبھی اسے بھی نہ چھوڑے، اسے بھی ادا کر لیا کرے۔ اور جو نفل نمازیں ہیں اس کی بھی بہت بڑی تاکید آئی ہے، تحیۃ الوضو، تحیۃ المسجد، اشراق، چاشت، نماز اوابین، صلاۃ التسبیح، ان کا بھی اہتمام کر لیا کرے۔ اللہ تعالی ہمیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔